जिस तरह ज़कात फर्ज होने के लिए ज़कात के निसाब पर 1 साल मुकम्मल गुजरना जरूरी है, उस तरह कुर्बानी में निसाब पर 1 साल का गुजरना जरूरी नहीं है। कुर्बानी के 3 दिन हैं, 10 जुल्हिज्जा, 11 जुल्हिज्जा और 12 जुल्हिज्जा। इन 3 दिनों में से किसी भी दिन, किसी भी वक्त में अगर आप उतने माल के मालिक हो गए या किसी ऐसी चीज के मालिक हो गए जिसकी कीमत निसाब के बराबर है, तो भी आप साहिब निसाब हैं, उसी वक्त आप पर कुर्बानी अदा करना वाजिब हो जाता है। मुकम्मल 1 साल गुजरना शर्त नहीं है, लाजिम नहीं है। अगर आपका एक मकान है जिस मकान में 2-4 कमरे हैं, उन 2-4 कमरों में से 1-2 कमरे में आप रहते हैं और 1 कमरा या 1 से ज्यादा कमरे खाली पड़े हुए हैं, इस्तेमाल में नहीं है, तो याद रखें अगर आपके घर में कोई ऐसा कमरा है जो आपके इस्तेमाल में नहीं है बल्कि खाली पड़ा रहता है, तो उस 1 कमरे की कीमत भी अगर 612 ग्राम 360 मिली चांदी की कीमत के बराबर है तो फिर आप साहिब निसाब हैं, आप पर कुर्बानी वाजिब है। इसी तरह आपका 2 मंजिला मकान है या 3-4 मंजिला मकान है, 1 मंजिल में तो आप रहते हैं, हाँ ऊपर या नीचे 1 मंजिल में आप रहते हैं। जिस मंजिल में आप हैं, जिस फ्लोर में आप हैं, वो फ्लोर आपका हाजत असलिया में शुमार होगा। लेकिन जो फ्लोर खाली पड़ा है या आपने उसे किराए पर दिया हुआ है, कोई दूसरा उसमें आकर रहता है किराए के तौर पर, तो अब अगर उस फ्लोर की, उस मंजिल की कीमत तन्हा या दीगर चीजों के साथ मिलकर 612 ग्राम 360 मिली चांदी की कीमत के बराबर है जो कि रहती है, इस सूरत में भी आप साहिब निसाब हैं, आप पर कुर्बानी वाजिब है। इसी तरह आपकी एक दुकान है, आपने अपनी दुकान किसी को किराए पर दी हुई है, तो वो दुकान भी हाजत असलिया से जायद मानी जाएगी। इस सूरत में देखा जाएगा कि अगर उस दुकान की कीमत मुकर्ररा चांदी की कीमत के बराबर है तो भी आप साहिब निसाब हैं, आप पर कुर्बानी वाजिब है। इसी तरह अगर आपने कोई जमीन खरीदी है, कोई साइड आपने खरीदी है, अगरचे आपका ये इरादा है कि उस साइड में मैं अपने लिए मकान तामीर करूंगा या मेरे अपने लिए खुद के इस्तेमाल के लिए मैं वहां कोई इमारत तामीर करूंगा, लेकिन फिलहाल वो जगह खाली पड़ी हुई है, फिलहाल वो साइड खाली है, तो इस सूरत में भी उस साइड की कीमत अगर 612 ग्राम 360 मिली चांदी की कीमत के बराबर है जो कि यकीनन रहती है, तो इस सूरत में आप साहिब निसाब हैं, आप पर कुर्बानी वाजिब है। इसी तरह अगर आपका कोई बाग है, आपका कोई खेत है, अगर उस बाग की या उस खेत की कीमत मुकर्ररा चांदी की कीमत के बराबर है तो भी आप साहिब निसाब हैं, आप पर कुर्बानी वाजिब है। इसी तरह वो कपड़े, वो घरेलू सामान या वो चीजें जो घर में पड़ी रहती हैं, जो इस्तेमाल नहीं की जाती या जिनको कभी कभार इस्तेमाल किया जाता है, आम तौर पर जो इस्तेमाल में नहीं आती, जैसा कि मिसाल के तौर पर शादी के जोड़े होते हैं, उमूमन आदमी उसे शादी के मौके पर पहनता है, बाद में उठाकर रख देता है। इसी तरह मखसूस जूते होते हैं जो आम तौर पर नहीं पहने जाते, कभी कभार उनको इस्तेमाल में लाया जाता है। तो ऐसी कोई चीज जो आम तौर पर इस्तेमाल में ना हो, कभी कभार उनको इस्तेमाल में लाया जाता है, चाहे वो बर्तन हो, चाहे वो कपड़े हों, खा वो जूते हों या कोई और चीज हो, अगर ऐसी चीजें आपने उठा रखी हैं तो अब उन चीजों को भी निसाब में शामिल किया जाएगा और देखा जाएगा कि ऐसी जो भी चीजें घर में मौजूद हैं उन तमाम चीजों की कीमत तन्हा या दीगर चीजों के साथ मिलकर मुकर्ररा चांदी की कीमत के बराबर पहुंचती हैं तो भी आप साहिब निसाब हैं, आप पर कुर्बानी अदा करना वाजिब है। इसी तरह हमारे यहाँ एक रिवाज है चीटियां डालने का। पहली बात तो यह है कि चीटी डालने की जो अक्सर सूरतें हैं वो नाजायज हैं, हराम हैं, गुनाह कबीरा हैं, ये एक अलग मसला है। खुदा ना खास्ता अगर आप में से किसी ने चीटी में पैसे जमा कर दिए और वो चीटी आपके नाम की अभी तक नहीं उठी है, अगर इतने पैसे जमा कर दिए हैं जो 612 ग्राम 360 मिली चांदी की कीमत के बराबर हैं, तो फिर आप साहिब निसाब हैं और आप पर कुर्बानी वाजिब है, क्योंकि आपने जिसके पास पैसे जमा किए हैं उसे वापस लौटाना भी होता है, लिहाजा वो कर्ज है शरीयत की नजर में, लिहाजा आप साहिब निसाब हैं और आप पर कुर्बानी वाजिब है। इसी तरह आप देखें
قربانی اس صورت میں بھی واجب ہے جبکہ آپ کے گھر میں کوئی ایسی چیز موجود ہو جو حاجت اصلیہ سے زائد ہو. جیسا کہ مثال کے طور پر گھر میں جو ڈیکوریشن کی چیزیں ہوتی ہیں، یعنی ایسی چیزیں جو گھر کی خوبصورتی کو بڑھانے کے لیے آپ نے استعمال میں لائی ہیں، جیسا کہ جھومر ہے یا کوئی فانوس ہے، قمقمے لگے ہوئے ہیں، یا گھر کی رونق کو بڑھانے کے لیے آپ نے کوئی مخصوص لائٹیں لگائی ہوئی ہیں. اسی طرح آپ کے گھر میں ٹی وی ہے، 50,000 60,000 80,000 1 لاکھ سے زیادہ قیمت والی ٹی ویاں آج دستیاب ہیں، اور ایسی ٹی ویاں ہمارے گھروں میں استعمال کی جاتی ہیں، ہمارے گھروں میں پائی جاتی ہیں. تو اگر کسی مسلمان کے گھر میں ایسی کوئی ٹی وی موجود ہے، یا ایسا کوئی جھومر موجود ہے، یا ایسے قمقمے یا ایسی اسپیشل لائٹس وغیرہ موجود ہیں، یا ایسی کوئی بھی چیز جو ڈیکوریشن کے نام پر گھر میں رکھی گئی ہے اگر ہے، اور اس کی قیمت تنہا یا دیگر چیزوں کے ساتھ مل کر 612 گرام 360 ملی چاندی کی قیمت کے برابر اس کی قیمت ہے، اس صورت میں وہ شخص صاحب نصاب ہے اور اس پر قربانی کرنا واجب ہے. قربانی اگر نہیں دے گا تو پھر وہ گناہگار ہوگا. اسی طرح اگر آپ کے پاس ایک سے زائد گاڑیاں ہیں، ایک سے زائد موٹر سائیکلز ہیں، ایک سے زائد کاریں ہیں، اگرچہ وہ ساری گاڑیاں آپ کے زیر استعمال ہی کیوں نہ ہوں، تو بھی ایک گاڑی کو حاجت اصلیہ مانا جائے گا اور ایک سے زائد گاڑی کو حاجت اصلیہ سے زائد مانا جائے گا. اس صورت میں اگر اس گاڑی کی قیمت تنہا یا دیگر حاجت اصلیہ سے زائد چیز کے ساتھ مل کر ان کی مجموعی قیمت 612 گرام 360 ملی چاندی کی قیمت کے برابر کو اگر پہنچ جاتی ہے تو آپ اس صورت میں بھی صاحب نصاب ہیں اور آپ پر قربانی کرنا واجب ہے. اسی طرح گھر خریدنے کے لیے یا جگہ خریدنے کے لیے یا حج پر جانے کے لیے یا شادی وغیرہ میں خرچ کرنے کے لیے یا جہیز وغیرہ لینے کے لیے یا کسی کی مدد کرنے کے لیے وغیرہ نیتوں کے ساتھ آپ نے پیسے جمع کیے ہیں، اگر قربانی کے دن آ جائیں اور وہ پیسہ آپ کے پاس موجود ہے اور وہ اتنا ہے جو نصاب کے برابر ہے، نصاب تک پہنچتا ہے، تو بھی آپ صاحب نصاب ہیں، آپ پر قربانی کرنا واجب ہے، اگرچہ ان مذکورہ مقاصد کے لیے آپ نے پیسے جمع کر رکھے ہوں. اب یہاں ایک بات قابل غور ہے، وہ یہ ہے کہ ہم مسلمانوں میں سے ایک خاص طبقہ ایسا ہے جو کرائے کی دکانوں میں کاروبار کرتا ہے یا کرائے کے مکانوں میں رہتا ہے، اور کرائے کی دکان ہو یا کرائے کا مکان ہو، اس میں رہنے سے پہلے ایڈوانس دیا جاتا ہے. تو آپ یہاں ایک خاص بات ذہن نشین فرما لیں، اگر وہ ایڈوانس نصاب کے برابر ہے، 612 گرام 360 ملی چاندی کی قیمت کے برابر جتنی رقم ہے، تو آپ اس صورت میں بھی صاحب نصاب ہیں. یا آپ نے اتنے پیسے تو نہیں دیے، لیکن جتنے پیسے آپ نے دیے ہیں وہ پیسے دیگر حاجت اصلیہ سے زائد چیزوں کے ساتھ مل کر نصاب کے برابر اگر پہنچ جاتے ہیں تو بھی اس صورت میں آپ صاحب نصاب ہیں، آپ پر قربانی کرنا واجب ہے. تو یہ جو مسائل بیان ہوئے، ان مسائل کو پیش نظر رکھ کر اگر غور کیا جائے تو یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ ہمارے مسلم معاشرے میں ایسی بھاری اکثریت ہے جو ایسی چیزوں میں سے کسی نہ کسی چیز کے مالک ضرور ہوتے ہیں. تو اس صورت میں جو بھی ان چیزوں میں سے کسی چیز کا مالک ہے اور وہ نصاب تک پہنچ رہی ہیں تو پھر وہ صاحب نصاب ہے اور اس پر قربانی کرنا واجب ہے.